दूसरा लिस्टानी साहब, दूसरा ये है कि आज के प्रोग्राम के वाले से, एक तो आपने आज चेयरमैन की शहादत के वाले से और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तनाजुर में ये बात करनी है। दूसरा ये हमें आपने देना रहनुमाई कि आज हमने किस तरह से जाके फील्ड में लाडरों से और खलाई मखलूक से अपनी स्पेस वापस लेनी है और आवाम के साथ अपने साथ शामिल करके दोबारा से हमने लीडिंग रोल अदा करना। थैंक यू। बहुत शुक्रिया अफजाल इनकलाबी साहब, ताहिर अब्बास शाह साहब, सैफुल्लाह सैफी साहब, आपकी पूरी टीम को मेरी तरफ से बहुत शुक्रिया। आप हमेशा मुझे कहते हैं और मैं हाजिर हो जाता हूँ। ये बड़ी एक अजीबोगरीब बात है कि आपके यहाँ आपने तरावी के बाद ये प्रोग्राम शुरू रखा और यहाँ पे आज चांद रात हो रही है, तो उसमें भी मैं एज ए गेस्ट जा रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात तो मैं आपसे अर्ज कर दूं कि मुझे बहुत दुख हो रहा है कि मैं जा रहा हूँ, चूँकि जहाँ शिराज पराचा मेरे छोटे भाइयों जैसे और फरत उल्लाह बाबर साहब मेरे उस्ताद हैं। आल्दो मेरा इनसे डायरेक्ट रब्ता नहीं, मैं अरशाद राव के शागिर्दों में से हूँ, लेकिन एक आपको 3-4 मुबारकबाद देना चाहता हूँ सबसे पहले आज के इस हवाले से। शैला रजा साहब, जब भी मुराद अली शाह साहब से मुलाकात हो मेरा सलाम कहिएगा। मैं उनके वालिद साहब का भी दोस्त था और वो भी मुझे जानते हैं। तो दो तीन पहली मुबारकबाद तो ये कि पीपल्स पार्टी के जो 47 ईयर्स अगो लाहौर हाई कोर्ट ने एक गलत फैसला किया था, सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिवर्ट किया है। ये पीपल्स पार्टी और तारीख को सही करने की तरफ दुरुस्त कदम है, और मैं समझता हूँ कि तारीख को दुरुस्त करना भी कौमों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। दूसरी मुबारकबाद आपको दूं कि पीपल्स पार्टी इस वक्त प्रेसिडेंट हाउस में भी बैठी है और इंशाल्लाह कल सेनेट की चेयरमैनशिप भी वो ले लेगी। मुझे अभी थोड़ी देर पहले अपने दोस्त साथी और मेहरबान मसरूर एहसन, सेनेटर मसरूर एहसन से बात हुई और वो मीटिंग से ही बाहर आए थे। मुझे बहुत खुशी होती अगर रजा रबानी और फरतुल्लाह बाबर साहब भी दोबारा सेनेट में पहुंच जाते, लेकिन हालात और वाक़यात कभी कभी अच्छे दोस्तों को और सीनियर साथियों को भी पीछे रख देते हैं, चूँकि मसाइल और मारूजी हालात इस चीज़ का तकाजा करते हैं कि चीज़ों को आगे बढ़ाया जाए। बहरहाल मैं पहले जैसे अर्ज किया है कि मेरी माजरत, लेकिन तमाम दोस्तों जो इस वक्त मौजूद है उनका शुक्रिया कि वो तशरीफ लाए। कल शाम को हमने थर्ड वर्ल्ड सॉलिडारिटी के 38th एनिवर्सरी मनाई है। थर्ड वर्ल्ड सॉलिडारिटी की बुनियाद 1986 में 10 अप्रैल को रखी गई थी और उसकी दो वजूहत थी। एक तो लाहौर में उस दिन मिलियंस ऑफ पीपल वर रिसीविंग मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ऑन द एयरपोर्ट आफ्टर 3 years ऑफ हर एक्साइलशिप, और दूसरी वजह यह थी कि उस दिन रेगन के जहाज़ों ने थेचर के हवाई अड्डों से, मैं बरतानिया और अमेरिका को उसकी लीडरशिप से अलहदा देखता हूँ। आप देख रहे हैं कि परसों मुजाहरा हुआ है, पिछले 6 महीनों से लंदन में मुजाहरा हो रहा है फ़लस्तीनियों के हक में, और मैंने तकरीबन 90% उन मुजाहरों में शिरकत की है। वो कौम जो है वो इस वक्त इजराइल के खिलाफ खड़ी है, और जो हुकूमत है और हुक्मरान है वो इजराइल के साथ खड़े हैं। आल्दो अभी उनका रवैया भी बदल रहा है और हमने अमेरिका में भी और दुनिया में रवैये को बदलते देखा है, और मुझे उम्मीद है कि जो लाखों हजारों लोग मारे गए हैं उनमें बच्चे और औरतें ज्यादा तादाद में हैं और सिविलियन ज्यादा तादाद में हैं और हजारों जख्मी हैं, लेकिन 2 मिलियन से अबव लोग जो हैं वो डिस्प्लेस हुए हैं, उनके पास कोई घर नहीं। आल्दो इजराइल ने कहा है कि मैं अपनी फौजों को वापस बुला रहा हूँ, उसके बावजूद उसकी फौजें वहां मौजूद रहेंगी और वो आकोपायर है और आकोपाई किए रखेगा। ये हमारा फर्ज बनता है कि जब हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को याद कर रहे हूँ, जिन्होंने इस्लामिक कॉन्फ्रेंस 1974 में करके दुनिया को चैलेंज किया था कि मुसलमान इकट्ठे होके एक बहुत बड़ी कुव्वत बनेंगे। आपने देखा कि उनकी उस कॉन्फ्रेंस के बाद जो बड़े लीडर उस वक्त आए थे उस कॉन्फ्रेंस में, उनको एक एक करके, सबसे पहले किंग फैसल, शाह फैसल को, जिसकी मैं समझता हूँ कि आजकल पैरवी करते हुए MBS जो है वो सऊदी अरब को खोल रहे हैं, दूसरे जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, और फिर आखिर में उन्होंने कर्नल कदाफी को किस तरह ख़त्म किया, यासिर अरफात भी उसमें आते हैं। तो आज जब हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो को याद कर रहे हैं
اور ہم تمام تاریخ کو درست ہوتے دیکھ رہے ہیں، تو یہ بھی بہت ضروری ہے کوئی یاد رکھیں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب وہ شخص تھے جنہوں نے مغرب کی ہیجمنی کو چیلنج کیا تھا. انہوں نے اسلامک بلاک کو بنانے کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جمہوریت ہو دنیا میں اور آپ جمہوریت کو پروموٹ کریں، لیکن دنیا کے اوپر قبضہ لیس دین 5% کا ہو اور باقی 95% رول ہو رہے ہوں. تھرڈ ورلڈ سولیڈیرٹی کا بھی یہی نقطہ نظر ہے. اور میں چاہتا تھا کہ میں فرحت اللہ بابر صاحب سے اس بارے میں رہنمائی بھی رہوں گا، لیکن جب میں آؤں گا تو ضرور آپ سے ملاقات ہوگی. آپ لاسٹ ٹائم ہمارے ایونٹ میں اسپیکر کے طور پہ بھی تشریف لائے تھے، وہاں پپس میں ظفر اللہ خان نے زحمت دی تھی آپ کو، اور آپ تو ہمارے ان لوگوں میں سے ہیں جن کو ہم دیکھ دیکھ کے پلتے ہیں. اور آپ نے جو پچھلے دنوں منشور کے اوپر 3 نقطے دیے تھے پیپلز پارٹی کو، میں نے وہ سنے تھے. ذرا ہٹ کے میں پروگرام میں آپ نے آ کے بتایا تھا کہ یہ منشور میں ہونا چاہیے. مجھے امید ہے کہ آپ ان نقطوں پہ کام کریں گے اور میری فل سپورٹ ہوگی اس کے لیے آپ کے لیے. اور اگر ہم نے وہ کر لیے اور ان کو ہم نے امپلیمنٹ کر لیا تو میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی دوبارہ اس مقام پہ پہنچ جائے گی جہاں پہ آج سے کئی سال پہلے تھی. آج دوبارہ ہمیں یہ موقع ملا ہے. لیکن میں ایک اور بات بھی کرتا جاؤں، جیسی افضال انقلابی صاحب آپ نے کہا ہے، اس وقت پاکستان میں وہ ہم سب فیل ہوئے ہیں. سب سے پہلے یہ جدوجہد بنگال سے شروع ہوئی اور آپ نے دیکھا کہ وہ آج کہاں پہ کھڑا ہے، ہم سے علیحدہ ہو کے آج وہ ترقی کی منزلیں طے کر گیا، اس لیے کہ ان کا ڈیفنس بجٹ آج بھی 2% ہے اور ان کا ایجوکیشن بجٹ جو ہے وہ ڈیفنس بجٹ سے کئی گنا زیادہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس وقت بہت ایک چیلنجنگ سچویشن میں ہے. ذوالفقار علی بھٹو شہید ہوتے تو شاید اس مقام پہ ہم نہ پہنچتے، چونکہ ان کی جو ویژن تھی، ان کا جو سوچ تھی، ان کا جو نظریہ تھا وہ بالکل ایسا تھا کہ وہ آج چیلنج کر رہے ہوتے پوری ویسٹرن ورلڈ کو، ایک لیڈ کر رہے ہوتے اسلامک ورلڈ کو بھی اور تھرڈ ورلڈ کو بھی. لیکن انفارچونیٹلی وہ ہم میں نہیں ہے. اور اب آج ہمارے پاس کوئی ویژنری نہیں ہے جو ذوالفقار علی بھٹو، شاہ فیصل اور اس طرح کے ویژنری لوگوں کو اور کمیٹڈ لوگوں کو ریپلیس کر سکیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ریئلسٹک ہو جائیں. ہم نے کوشش کی 60 سال کہ ہم کسی طریقے سے فوج کی جو ہیجمنی ہے ہمارے ملک کے اوپر، اور جس طریقے سے انہوں نے ایک قسم کا اپنے آپ کو سب سے سپریم رکھا ہوا ہے، اس سے وہ نکل آئے. اس وقت ہم اس رستے پہ ہیں. میں سمجھتا ہوں، مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگ کیسے سوچتے ہیں، کہ آج جوڈیشری اپنا رول پلے کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اگر پارلیمنٹ بھی وہی رول پلے کرے تو ہم جو اسٹیبلشمنٹ کے 5 ستون کہے جاتے ہیں ان میں سے پریزیڈنٹ ہاؤس ایک ہے، پاور نہیں ہے لیکن ستون بڑا اہم ہے. برطانیہ جہاں میں رہتا ہوں، یونائٹڈ کنگڈم میں، یہاں بکنگم پیلس کنگ کوئین کے پاس کوئی پاور نہیں ہے لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کا اہم ترین ستون ہے. اسی طرح پاکستان میں پریزیڈنشل جو ایک ہاؤس ہے جس میں ابھی کنسٹیٹیوشنلی محترم آصف علی زرداری صاحب جو صدر پاکستان میں بیٹھے ہیں، اور ان کا ایک نقطہ نظر ہے کہ وہ ڈائلاگ کے ماہر ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ڈائلاگ کے ذریعے تمام پولیٹیکل قوتوں کو اس طرح اکٹھا کرنا چاہیے کہ کوئی بھی پارٹی باہر نہ رہے. سیاست میں، جمہوریت میں اپوزیشن ہوتی ہے، اپوزیشن کا رول اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا حکومت کا ہے. لیکن اپوزیشن، اور مجھے خوشی ہے، ایک اور بات بھی کرتا جاؤں یہاں چھوٹی سی، آلدو مجھے نہیں پتا کہ ٹائم چونکہ آپ کے پاس وہ، کہ مجھے خوشی ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی نے بھی اس پارلیمنٹ کو اور الیکشن کو ایکسیپٹ کیا ہے، چونکہ اس کی پریکٹیکل مثال ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، انہوں نے حلف لیا ہے، انہوں نے ایک صوبے کی چیف منسٹری لی ہے. تو آئیے ہم دوستی کا ہاتھ تمام پولیٹیکل قوتوں کی طرف بڑھائیں اور پولیٹیکل قوتوں کے اندر ڈیموکریسی لے کے آئیں. پہلا نقطہ. دوسری بات یہ کہ پولیٹیکل قوتوں کے اندر جو نمائندے بیٹھے ہیں دوسری قوتوں کے، ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک ڈیموکریٹک پیپلز ڈیموکریسی کی طرف اپنا سفر جاری رکھیں. اور وہ صرف تبھی ہو سکتا ہے کہ ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد آپ چارٹر آف ڈیموکریسی کو ریوائیو کریں اور اکنامک فریڈم کو لیں. چونکہ جمہوریت، میں ایک کوٹ کرنا چاہوں گا، 20ویں جو سالگرہ تھی تھرڈ ورلڈ سولیڈیرٹی پہ، اس پہ میں نے کوشچن کیا ٹونی بین سے. آپ لوگ جانتے ہیں
टोनी बेन से कि आप मुझे ये बताएं कि जमहूरियत और सोशलिज्म इकट्ठे चल सकते हैं। उन्होंने कहा ये दो हिस्से हैं, जमहूरियत सोशलिज्म के बगैर नाकाम है और सोशलिज्म जमहूरियत के बगैर नाकाम है। आपको चाहिए कि हम सोशलिस्ट मुआशरे की तरफ बढ़ें और उसके लिए ज़रूरी है कि हम डेमोक्रेसी को मजबूत करें, पार्लियामेंट को मजबूत करें, और अगर पार्लियामेंट मजबूत होगी और इंस्टीट्यूशन अपना अपना अमल करेंगे तो जो हमारी जद्दोजहद है वो, आल्दो हम समझते हैं कि हम कामयाब नहीं हो सके, लेकिन नेल्सन मंडेले का एक फिक्रा है, फरतुल्ला बाबर साहब आपने ज़रूर पढ़ा होगा, जिसमें उसने कहा है कि आई नेवर फेल, either I succeed or I learn. So let's learn the lesson of our not being a successful in last 76 years. और उसका बेहतरीन सबक ये है कि हम अवामी जमहूरियत, अवाम के नुक्ता नज़र को आगे बढ़ाने के लिए अवाम पे भरोसा करें, और जो इस वक्त के चैलेंजेस हैं इन्वायरमेंटल और पॉपुलेशन का, उसको इस तरीके से करें कि ताकि आने वाली नस्लें जो है वो हमारे ऊपर प्राउड हों, बल्कि हमें हमारे पे नाराज ना हूं कि हमने उनके लिए ऐसे हालात पाकिस्तान में और दुनिया में नहीं छोड़े जो वो डिजर्व नहीं कर सकते थे। मैं दोबारा आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूं और बहुत माजरत खा हूं, लेकिन मैं इस प्रोग्राम को अफजाल इनकलाबी साहब पूरा देखूंगा सुबह 6 बजे उठ के, आपसे ये मेरा वादा है। बहुत शुक्रिया।